अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदबनामा। वैसे ये अदबनामा अब कुछ दिनों में इसको हम थोड़ी सी वुसअत देंगे, थोड़ा सा तब्दील करेंगे ताकि इसमें दीगर फ़नून भी शामिल हो सकें, जैसे मुसव्विरी है, जैसे आर्ट की दीगर फॉर्म है, रक़्स है, मौसीकी है, मूवीज़ हैं, ड्रामे हैं, सब कुछ जो भी कुछ अहाते में आ सकता है फ़न के, कोशिश करेंगे कि वो इसमें शामिल किया जा सके। तो आज हमारा मौजू है फ़िक्शन की तनक़ीद। जी हाँ, ज़ाहिर तनक़ीद एक बहुत बड़ा मौजू है और एक बहुत बड़ा उसका स्केल बहुत बड़ा है। शेर व अदब में तनक़ीद का जो किरदार है बहुत अहम है। हमारे यहाँ तस्करों में जो इशारे होते थे उनसे लेकर, और हाली साहब ने, अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब ने जब मुक़दमा शेर व शायरी लिखा तो वो एक तरह से बाइबल करार दी गई उर्दू तनक़ीद की। और उसके बाद शिबली साहब ने और मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब की जो उनका जो तर्ज़ तहरीर है उसमें भी ज़ाहिर है कि बहुत से इशारे और तनक़ीदी इशारे मिल जाते हैं। और ये बड़े मॉडर्न किस्म के लोग थे जो अंग्रेज़ी अदब को भी समझ रहे थे और जो अंग्रेज़ी अदब की असनाफ़ थी उसको भी समझ रहे थे, और कुछ न कुछ इशारे और बातें और खुल कर भी बात हो रही थी, और तब्दीली की ख्वाहिश थी। अदब में तब्दीली बहुत अहम है। ये वो तब्दीली नहीं है जो हमारे सियासतदान नारे लगाते हैं और लॉलीपॉप दे देते हैं, लेकिन अदब में जो तब्दीली होती है वो आती तो मुश्किल से है, लेकिन जब आती है तो वो फिर बहुत मुस्तहकम बुनियादों पर कई सदियों तक चलती भी है, तावख्ते को कोई दूसरी तब्दीली ना आ जाए। तो फ़िक्शन की तनक़ीद में जो एक मॉडर्न अंदाज में जिन लोगों ने काम किया उसमें मुमताज़ शीरी साहिबा का नाम बहुत अहम है। फ़िक्शन की तनक़ीद के हवाले से मोहम्मद हसन अस्करी साहब का नाम बहुत अहम है। और जितने भी हमारे तरक्की पसंद तहरीक के एहतिशाम हुसैन साहब हैं, अख्तर रायपुरी हैं, और दीगर जो लोग हैं जो ख़ास तौर पर तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता रहे, उन्होंने ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा अहमियत दी उसको और बहुत ज़्यादा लिखा भी। फैज़ साहब तक आ जाएँ तो फैज़ साहब की जो किताब है मीज़ान, उसमें भी बहुत अहम और बुनियादी बातें हैं जो फैज़ साहब करते थे अपनी मखसूस स्टाइल में, दरवेशाना अंदाज में, लेकिन उनकी बातें बड़ी गहरी होती थी। इस तरह फ़िराक गोरखपुरी की जो तनक़ीद है वो भी तासुराती तनक़ीद के ज़ेल में आती है। उन्होंने भी बहुत काम की बातें की, और जितने भी शोरा हैं, अदीब हैं, लिखने वाले हैं, उन्होंने ज़रूर कुछ न कुछ ऐसी बातें की हैं। तो फ़िक्शन जो है, लेकिन फ़िक्शन जो है वो एक बड़ा दिलचस्प मामला है कि हम मंटो के बारे में क्या कहेंगे, मंटो की फ़ोश निगारी के बारे में क्या बात करेंगे। लेकिन जैसे मुमताज़ शीरी हैं तो उन्होंने एक पूरी किताब लिखने की कोशिश की थी मंटो के हवाले से, मंटो न नूरी न दारी। वो किताब मुकम्मल तो नहीं हो सकी, लेकिन उसमें बहुत बुनियादी बातें मंटो के हवाले से आ गई थी। तो तरक्की पसंद तहरीक अगर असमत चुगताई को दूर कर देती है या मंटो को दूर कर देती है तो ज़ाहिर है कि वो कुछ भी बातें हो सकती हैं, लेकिन वो शायद इंसाफ नहीं हो सका। तो आप मंटो की सूरत हाल या अफसाने खोल दो, और ठंडा गोश्त और इस कबील की जो अफसाने हैं जिन पर मुकदमे भी बने फ़ोश निगारी के, आज हम देखें आज की ज़िंदगी के तनाजुर में तो हमें हंसी आती है कि ये क्या था, और मंटो पर ऐसा क्यों जबर लगाया गया और एक ख़त फाजिल खींचा गया और उन्हें रुस्वा करने की कोशिश की गई। हर चंद के उससे फ़ायदा ही हुआ उन्हें, लेकिन बहरहाल एक ज़हनी तकलीफ़ और अजियत तो उन्होंने उठाई। तो फ़िक्शन निगारी की तनक़ीद जो है उसमें कराची का बड़ा एक अहम किरदार है, एक एतबार से कि यहाँ फ़िक्शन निगारी के हवाले से बड़े अहम नाम मौजूद रहे, जैसे प्रोफेसर महमूद वाजिद साहब। ये एक बहुत खूबसूरत सा एक हल्का था जो नूरुल हुदा सैयद साहब के घर पर एक नशिस्तें होती थी, तनक़ीदी नशिस्तें और तारुफ़ी नशिस्तें भी थीं। तो उसमें जो है वो अफ़साना और गज़ल और नज़्म
یا کوئی مضمون یہ رکھا جاتا تھا، بالکل اسی طرح جیسے بزم الودانش ملیر میں جو منصف رضا صاحب ہیں ان کے گھر پر بھی اور جگہوں پر بھی ہوتا رہا، اسماعیل یوسف صاحب، منصف رضا صاحب، اسرار شاکی صاحب، زیب اسکار صاحب، اور کراچی بھر کے جتنے بھی ادیب تھے، جو بھی نامور ادیب تھے، وہ سب وہاں ضرور جاتے تھے۔ جون ایلیا، زاہد آئینہ اور ثروت حسین، عشرت آفرین، فاطمہ حسن، راشد نور، جتنے بھی لوگ نمایاں تھے، سینئرس ہوں یا جونیئر ہوں، ہمیں بھی یہ تھوڑا موقع ملا وہاں جانے کا اور بہت کچھ سیکھنے کا بھی۔ اس طرح انجمن جدید مصنفین یہ دوسری ایک تنظیم تھی جہاں میرا گاہے گاہے جانا رہا، اور یہ بڑے اچھے لوگ تھے، بڑے قرینے سے۔ اس میں جو اس وقت دو نوجوان خاص طور پر بہت، دو تین نوجوان تھے بلکہ میں کہوں گا، راشد نور بھی اس وقت نوجوان ہی تھے، اور شہاب الدین شہاب صاحب اور زاہد حسین زاہد، جو اب زاہد حسین جوہری ہو گئے ہیں، اور تو اس طرح یہ بڑے خوبصورت لوگ تھے اس وقت، اور بہت اچھی تنقید کرتے تھے اور سینئرس انہیں پسند کرتے تھے، اور یہ تھوڑا سا شمشیر بنانا والا معاملہ بھی ہوتا تھا، تو کوئی رعایت نہیں ہوتی تھی، لیکن اور یہ اچھی بات تھی۔ تو یہ بڑے، اور اس میں جو بزرگ ہوتے تھے انجمن جدید مصنفین میں، اس میں نور الہدیٰ سید صاحب خود ایک بہت اہم آدمی تھے، جو افسانے کے آدمی ہیں، کہانی کے آدمی ہیں، اور ان کے 2 مجموعے آ چکے ہیں، اور بہت قرینے سے کہانی لکھتے ہیں، بہت قرینے کے آدمی بھی ہیں، بہت محبت کے اور بہت حوصلہ افزائی کرنے والے۔ ہماری تو بہت حوصلہ افزائی کی انہوں نے، ہمیشہ، اب بھی کرتے ہیں۔ اس طرح وہاں پروفیسر انجم اعظمی تھے جو پابندی سے آتے تھے، اور وہ بہت ظاہر گہرے آدمی تھے، تو وہ افسانہ ہو، غزل ہو، نظم ہو، جو بھی، اور تنقید کے بڑے اہم آدمی تھے۔ تو احمد حمیش صاحب وہاں آتے تھے، خود کہانی کے بہت بڑا نام، پروز پوئٹری کا بڑا نام، تو ایک بڑا وہاں جاذب قریشی صاحب بھی پہنچتے تھے۔ تو اس میں بڑے متضاد شخصیات بھی ہوتی تھی اور متضاد خیالات کے لوگ بھی ہوتے تھے، لیکن ادب جو ہے اس میں وہ ظاہر ہے سب مل جل کر کام کرتے تھے اور حق و انصاف کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ تو محمود واجد صاحب نے ایک رسالہ بھی نکالا، آئندہ، اس میں سائرہ غلام نبی نے بھی ظاہر ہے کہ اس کی ادارت پھر بعد میں کی، اور بڑے اچھے شمارے اس کے آئے۔ تو یہ بڑے سلجھے ہوئے پیارے بزرگ تھے جو سکھا رہے ہوتے تھے، سمجھا رہے ہوتے تھے۔ شہزاد منظر ایک بڑا اہم نام ہے فکشن کے حوالے سے، فکشن کی تنقید کے حوالے سے۔ تو شہزاد منظر صاحب نے کچھ کتابیں بھی ان کی آئیں، اور تسلسل سے انہوں نے مضامین لکھے۔ انجمن ترقی اردو میں وہ کام کرتے رہے، اور اس کے علاوہ علی اظہر ملک صاحب ہوتے تھے، ظاہر ہے وہ خود بھی افسانے کے آدمی تھے، اور ایک فکشن گروپ انہوں نے بنایا ہوا تھا، تو وہاں بھی یہ خاصا کام ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ اب جو موجودہ صورتحال ہے اس میں زیب اسکار حسین ہیں، اہم نام ہے کہانی کا، افسانے کا اور تنقید کا بھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اندر ایک بڑی ڈیپتھ ہے، اور بہت قرینے سے اور سلیقے سے پڑھے لکھے آدمی ہیں تو بات کرتے ہیں۔ ارشد جاوید رضوی بھی بہت اہم آدمی ہے کہانی کے حوالے سے، اور ظاہر ہے کہ فکشن پر ان کی نظر ہے، تو ان کی جو گفتگو ہے وہ بھی بڑی اہم ہوتی ہے۔ ناول کے حوالے سے بھی ارشد جاوید رضوی کا بہت جلد ایک ناول آنے والا ہے، زیب اسکار حسین صاحب کا بہت جلد ناول آنے والا ہے، اور یہ بڑے مختلف ناول ہوں گے۔ وہ ناول جو کراچی میں اب تک نئے لوگوں نے لکھے ہیں، اس میں ظاہر ہے کہ اس کی پذیرائی ہوئی ہے، اور اس میں جو بھی ناول لکھے گئے ہیں وہ ذرا الگ ذائقے کے تھے۔ اسی طرح جو یہ 2 ناول ہیں یہ بھی ایک بہت مختلف اور تجرباتی ناول ہوں گے، اور بہت اس میں قوت ہے، اور یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ جو فکشن کی تنقید ہے اس میں بہت مختصر گفتگو ہوئی ہے، لیکن پھر یہ گفتگو ہم کریں گے کسی اور نشست میں۔ فی الحال تو اجازت دیجیے، آپ اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے، اور شیر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ خالد معین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔